बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फ़वाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज आज़ाद कश्मीर के हवाले से एक बड़ी ख़बर है जो कि मैंने आपके साथ शेयर करनी है। आज़ाद कश्मीर को सूबा बनाया जा रहा है, बड़ा अहम ये सवाल है। और आज़ाद कश्मीर इलेक्शंस के दौरान जब कैंपेन चल रही थी, मरीम नवाज़ ने इस मामले पर बड़ा शोर मचाया था कि ये इमरान खान साहब जो हैं वो ये क्या काम करने जा रहे हैं। फिर इस चीज़ को इमरान खान साहब ने भी क्लियर किया था कि आज़ाद कश्मीर को सूबा नहीं बनाया जा रहा। लेकिन मामलात असल में इस हवाले से चल क्या रहे हैं। एक बड़े ओहदे पर फायज़ एक शख्स ने बड़े अहम डिटेल्स जो हैं वो मालूमात दी हैं। उस हवाले से तमाम तर चीज़ें जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ ही साथ इस मामले की तरफ एक स्टेप अगर कहा जाए, ख़ास तौर पर जीबी के हवाले से, क्योंकि जीबी और आज़ाद कश्मीर ऑब्वियसली दो अलग-अलग मामलात हैं, लेकिन जीबी को सूबा बनाने के हवाले से चीज़ें जो हैं वो ड्राफ्ट मुकम्मल कर लिया गया है। इवन के काबीना में भी उसके ऊपर अब डिस्कशन जो है वो हो रही है। तो क्या आज़ाद कश्मीर को भी सूबा बनाया जा रहा है? बड़ी अहम डिटेल्स हैं और डेवलपमेंट्स इसके ऊपर जो है वो हो रही हैं। कुछ चीज़ें मैं आपके सामने जो है वो आज की इस व्लॉग में रखूँगा, जिससे आपको ये तमाम तर सूरत हाल का अंदाज़ा लगाने में आसानी होगी कि मामलात अब किस तरफ जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले नाज़रीन, मैं सबसे पहले तो आपको जीबी के हवाले से एक दो चीज़ें आपके सामने रखता हूँ ड्राफ्ट के हवाले से, क्योंकि जो आज़ाद कश्मीर वाला मामला है सूबा बनाने वाला, वो इसी से लिंक्ड है। तो ये चीज़ें मैं आपको समझा दूँ, मुख्तसरन सा आपको मैं समझाऊँगा ताकि आगे मामला समझने में आपको आसानी हो। तो नाज़रीन, मामला कुछ इस तरह से हुआ है कि जीबी को अबूरी सूबा बनाने के हवाले से तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं आलमोस्ट। और ये यहाँ पर मद्देनज़र रखने की ज़रूरत है कि जीबी को सूबा बनाने के लिए जीबी की जो असेंबली थी उन्होंने ये रिक्वेस्ट की थी वफाक को, और फिर वफाक ने क्या किया, उसके ऊपर काम शुरू किया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो वज़ीर कानून है फ़रोग़ नसीम साहब, उनको ड्राफ्ट बनाने के हवाले से कहा। जो ड्राफ्ट फ़रोग़ नसीम ने बना भी दिया और वो ड्राफ्ट इमरान खान साहब को दे भी दिया है। और उस ड्राफ्ट के ऊपर काबीना के अंदर जो डिस्कशन है वो भी हो चुकी है। और उस ड्राफ्ट में है क्या, बड़े बड़े कुछ दो तीन चीज़ें मैं आपको बता दूं। एक तो उसमें ऑब्वियसली यही चीज़ होगी कि यही चीज़ है कि जो सूबाई असेंबली होगी, जब जीबी सूबा बन जाएगा तो उसके बाद जो सूबाई असेंबली बनेगी वहाँ पर उसमें कितने अरकान वगैरह या किस तरह से नशिस्तें वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट होंगी। फिर सेम इसी तरह से जीबी को जो वफाक में नुमाइंदगी देनी है, यानी कि कौमी असेंबली में उनकी किस तरह से सीटें होंगी, रिज़र्व जो सीटें हैं वो उनकी किस हिसाब से होंगी, इसके अलावा जो सेनेट में उनकी नुमाइंदगी है वो किस तनासब से होगी, ये तमाम चीज़ें उस ड्राफ्ट में जो हैं वो बयान की गई हैं। और ये जीबी के को सूबा बनाने के लिए एक अहम कदम उठा लिया गया है। और जल्द आप इस हवाले से देखेंगे कि जीबी को अबूरी सूबा बना दिया जाएगा। अच्छा, यहाँ पर लफ्ज़ जो है वो गौर कीजिएगा, अबूरी सूबा जो है वो जीबी को बनाया जा रहा है, परमानेंट सूबा नहीं, अबूरी सूबा बनाया जा रहा है। अब मैं आता हूँ आज़ाद कश्मीर वाले मामले पर। तो फ़रोग़ नसीम साहब का ही एक इंटरव्यू भी एक चैनल पर नशर हुआ, उसमें भी उन्होंने कुछ चीज़ें जो है वो इस हवाले से बताई, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। और इसके ऊपर ख़ास तौर पर इमरान खान साहब ने जो रेफरेंडम कराने के हवाले से कहा, तो सबसे पहली जो चीज़ उनसे पूछी गई फ़रोग़ नसीम साहब से कि जो इमरान खान साहब ने रेफरेंडम का कहा गया है, वो रेफरेंडम बेसिकली क्या होगा, उसमें क्या आप कश्मीरियों की राय लेंगे, वो किस तरफ जाना चाह रहे हैं, ऑप्शंस क्या देंगे। तो उस रेफरेंडम को उन्होंने थोड़ा एक्सप्लेन किया और उन्होंने कहा कि ये बेसिकली प्लेबिसाइट है। ये जो रेफरेंडम होगा ये बेसिकली प्लेबिसाइट है। प्लेबिसाइट का मतलब हो गया राय शुमारी, यानी कि कश्मीरियों की मर्ज़ी से कश्मीरियों की जो राय शुमारी है वो की जाएगी। और उसमें जो एक ऑप्शन हो सकते हैं, ऑब्वियसली अभी चीज़ें कंफर्म नहीं हैं, इस हवाले से कुछ इकदाम अभी लिया नहीं गया, लेकिन ऑब्वियसली जो ऑप्शन हो सकते हैं वो तीन ऑप्शन हो सकते हैं। या तो आज़ाद कश्मीर के लोग जो हैं वो जाना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ, या वो जाना चाहते हैं भारत के साथ, या वो जाना चाहते हैं ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पर, इंडिपेंडेंट रियासत के तौर पर आना चाहते हैं। और ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर के हवाले से नहीं होगा, ये मकबूजा कश्मीर के हवाले से भी होगा, क्योंकि दोनों मकबूजा कश्मीर, बल्कि उसको कहना चाहिए कि इंडिया ऑक्युपाइड कश्मीर, क्योंकि हमारा जो पाकिस्तान के साथ जो मुल्का जो कश्मीर का एरिया है वो सारा आज़ाद है और वहाँ पर लोगों को उनके अपने हकूक़ हासिल हैं। लेकिन इंडिया ऑक्युपाइड जो कश्मीर है, और आज चूँकि 5 अगस्त भी है और 2 साल
بھی ہو چکے ہیں اس لا کو جو بھارت نے ایک زبردستی امپوز جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر کے اوپر، انڈیا آکوپائڈ کشمیر کے اوپر جو ہے وہ کیا ہے۔ تو بیسیکلی عمران خان صاحب جو انہوں نے کمپین کے دوران بھی کہا تو وہ بیسیکلی تھی رائے شماری، اور یہ یاد رکھیے گا کہ کوئی بھی ایسا قدم، انہوں نے یہ چیز واضح کی کہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہوگی جو کہ آزاد کشمیر کی عوام کے مخالف ہو، جو بھی ہوگا وہ کشمیری عوام جو چاہتی ہے ان کی رائے کے مطابق، جو ان کی مرضی ہوگی اس کے مطابق چیزیں ہوں گی۔ کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہوگی جو زبردستی ان کے اوپر امپوز کی جائے، ان کی ہی مرضی جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ چلے گی۔ پھر اس کے علاوہ یہاں پر الیکشنز کے حوالے سے اوبیسلی جو رائے شماری یا الیکشنز وہاں پر آپ کروائیں گے کہ آیا آپ کس سائڈ پہ آنا چاہتے ہیں، یا پاکستان کی طرف آپ آنا چاہتے ہیں، تو اس کی شفافیت کی کیا گارنٹی ہوگی۔ تو اس کے اوپر انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو رائے شماری ہے یا یہ جو الیکشنز کیے جائیں گے یہ یو این اپنی نگرانی میں کروائے، یو این اوبیسلی اپنی نگرانی میں کرائے، ایون کے بندے اگر وہ اپنے لے آئیں تو ریزلٹس بھی وہی اناؤنس کرے گا۔ تو اس میں شفافیت کا جو ایک کوسچن اٹھایا جا رہا ہے اس کا بھی سوال جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ پھر اس حوالے سے ایک اور ان سے سوال جو ہے وہ کیا گیا کہ اگر فرض کریں کہ جس طرح سے جی بی اسمبلی کی جانب سے وفاق سے یہ کہا گیا عبوری صوبے کے حوالے سے، تو اگر اس طرح کی کوئی ریکویسٹ آزاد کشمیر اسمبلی سے بھی آتی ہے تو اس کے اوپر وفاق کیا کرے گی۔ تو اس پر سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ ابھی اس کا جواب دینا مشکل ہوگا، اور ابھی وہ دینا بھی نہیں چاہتے اس کا جواب، کیونکہ ایک کنڈیشن ہے ہی نہیں، ایک مفروضہ ہے فی الحال کہ آئے گا تو کیا کریں گے۔ تو جب یہ چیز آئے گی تو اس وقت اس کے مطابق اس کے اوپر ایکشن جو ہے وہ لیا جائے گا۔ لیکن دوسرا ان سے ساتھ یہ پوچھا گیا کہ وفاق کو جو ہے وہ کسی طرح کی کوئی ہرڈلز موجود ہیں، تو اس پر انہوں نے جواب دیا کہ اگر کوئی اس طرح سے ریکویسٹ آتی ہے تو کوئی بھی وفاق کو ہرڈل جو ہیں وہ موجود نہیں ہے، وفاق کو کسی طرح کی بھی کوئی ہرڈل جو ہے وہ نہیں ہوگی، اور وہ اس وقت اپنا ڈیسیجن جو ہوگا وہ آسانی سے لے سکتا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ایک مثال بھی دے دی جی بی کی، اور انہوں نے کہا کہ جی بی ماڈل بھی اس وقت تک ہمارے سامنے موجود ہوگا۔ اب یہاں سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اگر فرض کریں گے اسمبلی اے جے کے اسمبلی کی جانب سے اس طرح کی کوئی ریکویسٹ آتی ہے، تو جس طرح سے یہ جی بی ماڈل کی اگزامپل دی گئی تو اوبیسلی عبوری صوبہ جس طرح سے جی بی کو بنایا جا رہا ہے تو آزاد کشمیر کو بھی اسی طرح سے عبوری صوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ ان چیزوں کے جو میں نے آپ کے سامنے یہ چیزیں جو ہے رکھی ان سے یہی تاثر جو ہے وہ لیا جا سکتا ہے۔ بہرحال فروزے کی بیس کے اوپر انہوں نے یہ واضح کیا کہ ابھی کچھ کہنا مناسب نہیں ہوگا، جب معاملات آئیں گے اس کے تحت چیزوں کو دیکھا جائے گا۔ لیکن وفاق کی پوزیشن ساتھ ہی انہوں نے کلیئر کی کہ وفاق کو کسی طرح سے بھی کوئی ہرڈل نہیں ہے، اور بار بار جو انہوں نے اپنے انٹرویو میں بھی یہ کہا اور جو اپنے ویلاگ میں بھی میں یہ چیز واضح کر رہا ہوں کہ آزاد کشمیر کی جو عوام ہوگی ان کے مطابق، ان کی مرضی کے مطابق چیزیں ہوں گی۔ اگر جو رائے شماری کی جائے گی اس رائے شماری میں جو آزاد کشمیر کی عوام کی رائے ہوگی اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا، الیکشنز ہوں یا کوئی بھی چیز ہو، تمام تر معاملات آزاد کشمیر کی عوام کے مطابق لیے جائیں گے اور انہی کی مرضی سے چیزوں کو جو ہے وہ آگے چلایا جائے گا۔ بہرحال اس حوالے سے مزید بہت اہم آگے جو ہے وہ معاملات ہوں گے، خاص طور پر جس طرح سے جی بی ماڈل یا جی بی کو عبوری صوبہ بنانے کے حوالے سے جس طرح کابینہ میں ڈسکشن یا ڈرافٹ وغیرہ پیش کیا گیا، اور اے جے کے حوالے سے بھی چونکہ ابھی وہاں پر الیکشنز مکمل ہوئے ہیں، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا انتخاب ہوا ہے، صدر کا ابھی انتخاب جو ہے وہ ہونا باقی ہے، تو وہاں پر ابھی کچھ ٹائم لگے گا اسمبلی چلنے میں، اور پھر اس طرف اگر وہاں سے چیزیں آتی ہیں تو اس حوالے سے بھی جو اہم ترین ڈیٹیلز ہوتی رہیں گی، کابینہ کے اجلاس میں اس حوالے سے کیا معاملات ہوتے رہیں گے، اس حوالے سے آپ کو ہم اپڈیٹ جو ہے وہ کرتے رہیں گے۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔